अस्सलामुअलैकुम। जिहाद कुस्तुनतुनिया और किफ़ायतुल्लाह सनाबली का हदद। सनाबली का कहना है कि यजीद पहले लश्कर में शामिल था और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद की जिहाद कुस्तुनतुनिया वाली रिवायत पर चंद एतराज किए हैं। यजीद पर इल्जामात का जायजा सफ़ा नंबर 583 से 600 पर। अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद अमीर लश्कर थे। सुनन अबी दाऊद 5212। असलम अबू इमरान बयान करते हैं कि हम लोग मदीना मुनव्वरा से जिहाद के लिए रवाना हुए। हम कुस्तुनतुनिया जाना चाहते थे और अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद हमारे अमीर जमात थे। रूमी लोग अपनी पुश्त फसील शहर की तरफ किए हमारे मद्दे मुकाबिल थे। ये रिवायत आखिर तक पढ़ डालें। इस सही रिवायत को रद्द करने के लिए सनाबली ने सुनन कुबरा निसाई जिल्द 10 सफ़ा 28 की रिवायत पेश की है। असलम अबू इमरान बयान करते हैं कि हम कुस्तुनतुनिया में थे और अहले मिस्र के अमीर उक़बा बिन आमिर जहनी थे और अहले शाम के अमीर फज़ाला बिन उबैद अंसारी थे आखिर तक, और अपनी तरफ से नतीजा निकालते हुए फैसला कर दिया कि इसी तरह अब्दुर्रहमान बिन खालिद सिर्फ मदीना मुनव्वरा की जमात के ही अमीर थे। यजीद पर इल्जामात का जायजा सफ़ा 584। सुनन कुबरा निसाई में हजरत अब्दुर्रहमान बिन खालिद का दूर दूर तक अता पता नहीं है। फिर भी सनाबली सिर्फ शैतानी कयास से उन्हें सिर्फ अहले मदीना का अमीर जमात बनाने पर तुला हुआ है। सनाबली की तावील को तस्लीम भी कर लिया जाए तो क्या मदीना मुनव्वरा का अमीर जमात तमाम लश्कर का अमीर नहीं बन सकता? जिस तरह मुआविया अमीर शाम के ओहदे पर रहते हुए कई जिहाद में अमीर लश्कर भी थे। अब्दुर्रहमान बिन खालिद अपनी वफात तक हमस के अमीर थे। तारीख तबरी जिल्द 4 सफ़ा 325, अल-मुंतज़िम इब्न जौज़ी जिल्द 5 सफ़ा 62। इससे साबित हुआ कि हज़रत अब्दुर्रहमान बिन खालिद तमाम लश्कर के अमीर थे। सनाबली ने आगे यजीद को उस लश्कर का अमीर बनाने की कोशिश की है। हालांकि खुर्दबीन लगाकर भी मज़कूरा रिवायत में यजीद को तलाश करना एक नामुमकिन अमल है। सनाबली मजीद लिखता है कि सही बुखारी हदीस नंबर 1186 से साबित है कि मशहूर सहाबी हजरत अबू अयूब अंसारी की वफात रूम के उस जिहाद में हुई थी जिसका अमीर यजीद था, और अपनी तरफ से नतीजा निकाल लिया कि सुनन अबी दाऊद वाली हदीस जिहाद कुस्तुनतुनिया और यजीद की अमारत वाली जिहाद एक ही है। सनाबली ये रिवायत देकर खुद फंस गया, क्योंकि सनाबली भी ये तस्लीम करता है कि अबू अयूब अंसारी की वफात 50 या 51 हिजरी में हुई थी। आगे सनाबली मजीद लिखता है कि अबू अयूब अंसारी सिर्फ यजीद की इमारत वाले जिहाद कुस्तुनतुनिया में ही शामिल थे, और इस तरह साबित कर दिया कि अब्दुर्रहमान बिन खालिद के साथ अबू अयूब अंसारी शामिल थे और ये जिहाद कुस्तुनतुनिया एक ही है जिसका अमीर यजीद था। और अपनी तायद के लिए तारीख इब्ने असाकिर जिल्द 16 सफ़ा 62 से एक ज़ईफ रिवायत उठा लाया। हालांकि इस ज़ईफ रिवायत में भी ऐसी कोई वजाहत नहीं है। हालांकि इस सनद में इब्न लुय्या है जिनका हाफजा खराब हो गया था। ये कसीरुल गलत और कसीरुल वहम है। इसके साथ साथ इब्न लुय्या और वलीद बिन मुस्लिम दोनों मुदल्लिस रावी हैं, और उन्होंने ये रिवायत अन से नकल की है, और मुदल्लिस का अन ज़ईफ होता है। इब्न लुय्या और वलीद बिन मुस्लिम चौथे तबका के मुदल्लिस रावी हैं। ये रिवायत तो इस काबिल ही नहीं कि उसे सही रिवायत के मुकाबिल पेश किया जा सके। सनाबली को ये भी पता नहीं कि कुस्तुनतुनिया पर 16 दफा हमला हुआ है। अलबिदाया इब्न कसीर जिल्द 8 सफ़ा 133 ईसन 127। बल्कि इन तमाम हमलों से पहले भी कुस्तुनतुनिया पर एक लश्कर के हमले का सबूत मिलता है जिसके अमीर खुद मुआविया थे, और ये हमला 32 हिजरी को हुआ। उस वक्त यजीद 6 साल का बच्चा था। तबरी जिल्द 4 सफ़ा 304, अलबिदाया जिल्द 7 सफ़ा 159 और जिल्द 8 सफ़ा 126, तारीख इस्लाम ज़हबी वगैरह। अबू अयूब अंसारी इन तमाम हमलों में जिहाद व शहादत की गर्ज से शामिल हुए और आखिर में 51 हिजरी में जाम शहादत नोश फरमाई। हमारा इस्तिदलाल सुनन अबी दाऊद की सही रिवायत 2512 से है, जिसके अल्फाज ये हैं। अबू इमरान कहते हैं कि चुनाचा अबू अयूब अंसारी अल्लाह की राह में जिहाद करते रहे हत्ता के कुस्तुनतुनिया में ही दफन हुए। हिस्सा दोम। सनाबली ने यजीद को अव्वल जैश का सुपा सालार बनाने के लिए हजरत अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद को 61 हिजरी तक जिंदा साबित करने की नाकाम कोशिश की है। सनाबली ने
44, 45, 46, 47 ہجری تاریخ وفات والی جو روایت نقل کی ہے اس کے بعد صرف اپنے قیاس سے 57 سے 61 ہجری والی روایت پیش کی ہے اور اسے راجح قرار دیا ہے، جبکہ اکثر مورخین نے نقل کیا ہے کہ عبد الرحمن بن خالد 46 ہجری میں فوت ہوئے اور انہیں زہر دیا گیا تھا۔ اس پر سنابلی نے ایک موضوع اور من گڑت روایت سے استدلال کیا ہے کہ معاویہ کی وفات کے بعد خلافت کے لیے لوگوں نے عبد الرحمن بن خالد کا نام پیش کیا تو معاویہ نے اصال نامی حکیم کے ذریعے سے عبد الرحمن بن خالد کو زہر پلا دیا، جس سے وہ فوت ہو گئے۔ الاغانی ابی الفرج اصبہانی جلد 16 صفحہ 209 اور اپنی طرف سے نتیجہ نکال لیا کہ ولی عہد کا معاملہ 57 ہجری کو مشہور ہے، اس لیے ان کی وفات بھی 57 ہجری میں ہوئی۔ سنابلی ناسبی کو شرم آنی چاہیے کہ ایسے موضوع اور من گڑت روایت سے استدلال کر رہا ہے۔ یہ روایت تو نقل کے قابل بھی نہیں کیونکہ اس روایت کے راوی کذاب ہیں۔ سنابلی نے حاشیہ میں اسنادن مظالم لکھ کر اس روایت کا من گڑت ہونا خود ہی تسلیم کر لیا ہے۔ آگے سنابلی 61 ہجری والی روایت قیاس سے کچھ اس طرح ثابت کرتا ہے۔ کہتا ہے یزید بن اسم سے مروی ہے کہ میں میمونہ کی تدفین کے وقت حاضر تھا، ان کی قبر میں عبداللہ بن عباس، عبد الرحمن بن خالد بن ولید، میں اور عبید اللہ خولانی اترے اور ان کی جنازہ ابن عباس نے پڑھائی۔ محمد بن عمر نے کہا کہ ان کی وفات 61 ہجری ہے۔ طبقات الکبریٰ جلد 8 صفحہ 140۔ سنابلی نے اس روایت کی مکمل سند تک ذکر نہیں کیا ہے۔ سند اس طرح ہے: اخبرنا محمد بن عمر حدثنا عبد الرحمن حدثنا عبداللہ بن محرر عن یزید بن اسم، آخر تک۔ سند میں پہلا راوی محمد بن عمر واقدی جیسا راوی ہے جس پر بہت ہی شدید جرح موجود ہے۔ دوسرا راوی عبداللہ بن محرر ہے جس کے بارے میں امام ذہبی نے میزان الاعتدال جلد 2 صفحہ 500 میں نقل فرماتے ہیں کہ امام احمد نے فرمایا کہ اس سے احادیث ترک کی گئی ہیں۔ امام دارقطنی اور ایک جماعت نے متروک کہا ہے اور حبان نے کذاب کہا ہے، لہذا سنابلی کا یزید کی محبت میں ایسی من گڑت روایت سے استدلال باطل ثابت ہوا۔ میں آخر میں جمہور محدثین اور مورخین کے حوالے نقل کرتا ہوں جنہوں نے بالاتفاق عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46-47 ہجری نقل فرمائی ہے۔ نمبر 1، یعقوب بن سفیان الفسوی، وفات 277 ہجری، کہتے ہیں عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری کو ہوئی۔ معرفت المعرفہ و تاریخ جلد 3 صفحہ 319، یعقوب بن سفیان فسوی۔ 2، ابن حبان 354 ہجری، کہتے ہیں حضرت عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری کو سعید بن ابی وقاص سے قبل ہوئی۔ ابن حبان کتاب الثقات جلد 3 صفحہ 250۔ 3، ابن حبان عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری کو ہوئی۔ ابن حبان مشاہیر علماء المسار علماء الامصار ابو سلیمان عربی متوفا 379 ہجری، عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری کو ہوئی۔ تاریخ مولد الامہ و وفاتہم جلد 1 صفحہ 145۔ 5، حافظ ابن عساکر 571 ہجری، حافظ ابن عساکر نے اپنی سند سے 4 روایت نقل کر کے عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری نقل فرمائی ہے، اور واقدی کی کتاب سوائف کے حوالے سے ایک روایت 47 ہجری نقل فرمائی ہے۔ تاریخ دمشق جلد 34 صفحہ 334۔ 6، حافظ ابن اسیر الجزری 630 ہجری، آپ نے بھی تاریخ وفات 47 ہجری نقل فرمائی ہے۔ اسد الغابہ جلد 3 صفحہ 436۔ 7، امام ذہبی 748 ہجری، امام ذہبی نے بھی تاریخ وفات 46 ہجری نقل کی ہے۔ تاریخ اسلام الذہبی جلد 2 صفحہ 419۔ 8، حافظ ابن حجر عسقلانی 852 ہجری، آپ اپنی مشہور تصنیف الاصابہ میں فرماتے ہیں کہ عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی وفات 46 ہجری میں ہوئی۔ الاصابہ فی تمیز الصحابہ جلد 5 صفحہ 28۔ الغرض کسی ایک معتبر محدث اور مورخ نے
57 اور 61 ہجری تاریخ وفات نقل نہیں کی ہے۔ کتاب ایسے ہی دجل و فریب پر مبنی ہے۔ اگر اس کی کتاب کا مکمل رد کیا جائے تو 900 صفحات کے جواب میں 3000 صفحات بحر ذخار تیار ہو جائیں گے۔